मेरी बात सुन। क्या तुम्हारी बात सुनो? बैठो तुम, क्या बैठे? बैठ जाओ तुम। ये क्या कवाली की महफिल नहीं है? कवाली की महफिल नहीं है, ऐसे जलील नहीं किया जाता। कवाली की महफिल नहीं है, मुफ्ती साहब कवाली है ये, कवाली थी वो, ऐसे जलील नहीं किया जाता है। बैठे हुए थे, कवाली थी वो, कवाली थी वो, नहीं वो कवाली थी वो। कवाली में आप तो रुके हुए थे। बैठ जाओ सब, बैठ जाओ सब, बस भाई इस्लाह करने के लिए बैठा हुआ हूँ। बैठ जाओ, बैठ जाओ। नहीं वो गलत है, जो कुछ हुआ वो गलत है, जो कुछ हुआ वो गलत है, जो कुछ हुआ वो गलत है, नहीं है। हाँ हाँ, क्या यहाँ पर नाच को सुनना चाहता है वो? नाच को सुनेगा वो, नाच को सुनेगा, नाच को सुनाओ। दीनी मजलिस में नाच कराओगे तुम? बैठ, बैठ, बैठ। आप हेलो हेलो, जब मुफ्ती साहब को मालूम था कि शब्बीर बरकाती आ रहे हैं तो मुफ्ती साहब को आना ही नहीं चाहिए था, यहाँ आना ही नहीं चाहिए था। हज़रत आपको ऐसे जलील नहीं किया जाता मुफ्ती साहब, ऐसे जलील नहीं किया जाता है किसी को, ये इस्लाम नहीं है। नहीं मुफ्ती साहब, मैं भी जलसा पढ़ रहा हूँ, ऐसे जलील एक मेहमान को इस तरह जलील नहीं किया जाता है, ये कोई मुआवजा नहीं है। आप जान रहे थे कि शब्बीर आ रहा है। हजरत हेलो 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 हेलो, हेलो हेलो, शांति हो जाइए, शांति हो जाइए, बैठिए बैठिए, शांति रखिए, बस बस बैठिए, आप लोग बैठिए, शांति बनाइए, आप लोग पहले शांति बनाइए। हेलो हेलो हेलो, माइक। आप लोगों के बीच अल्लामा तौसीफ रजा साहब स्टेज पे हैं, कम से कम इस बात का ख्याल रखिए। तौसीफ मिल्लत आ चुके हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, आमद हुजूर तौसीफ मिल्लत, आमद हुजूर तौसीफ मिल्लत, नबी आला हजरत शहजादे हुजूर रेहाने मिल्लत, इश्क मोहब्बत। जो कुछ हुआ हम इससे बरी हैं। कल मत कहना कि मौलाना शहरियार बैठे हुए थे उनके सामने मुजरा हुआ, ये क्या चीज है? क्या है ये? क्या है ये? तुम लोग कल दियोबंदी हो जाओगे, मैं दावे से कहता हूं। और दियोबंदी कल मजाक उड़ाएगा पूर्णिया का। तुम्हें मालूम है कि आसपास में सारे गैर मुकल्लिद हैं, ये सब कल मजाक उड़ाएंगे बरेलवियों के जलसे का। कहेंगे बरेलवियों का जलसा ये होता है, बरेलवियों का जलसा यही होता है। क्या चीज है? क्या ये नाथखानी है? यही नाथखानी है। ये इको हटा दो, उसके बाद क्या? इको तुम हटा दो, मेरे मदरसे का बच्चा इससे अच्छी नात पढ़ता है, अरबी कॉलेज का बच्चा इससे अच्छी नात पढ़ता है। ये हुचुड़ का नाम नाथखानी है। क्या किया तुमने? सुन्नियत को बदनाम किया। अस्सलाम वालेकुम, मैं मुशर्रफ रजा मिसबाही। उम्मीद के आवाज़ बखैर आफियत होंगे। बीती रात हमारे सीमांचल कटिहार में एक बड़ा जलसा हुआ, जिसमें कफील अंबर जैसे नकीब, दिलबर शाही और शब्बीर बरकाती जैसे शायर, अल्लामा शहरियार और मुफ्ती जुबैर साहब क़िबला जैसे बड़े खतीब को मदऊ किया गया था। यकीनन ये अस्मा के लिहाज से बहुत बड़ा जलसा था, मगर उस जलसे की एक वायरल वीडियो ने जो अंदर से पैगाम दिया है, यही आज हिंदुस्तान भर के जलसों की सूरत है। स्टेज पर आप बड़े और अच्छे आलिम की कोई इज्जत नहीं रही। अगर आप बदतमीज हैं तो स्टेज पे बैठें, अगर आप बदतमीजी कर पाते हैं तो आप स्टेज के मालिक हैं। आप बताइए, अल्लामा शहरियार रजा कादरी जो हिंदुस्तान के न सिर्फ मशहूर बल्कि मकबूल तरीन शख्सियत हैं, जो सिर्फ एक खतीब नहीं बहुत अच्छे और बेहतरीन आलिम भी है, उनके रहते हुए उनसे जबान लगाने की जुर्रत शब्बीर बरकाती या उन जैसे दो चार दोगलों की क्यों कर हुई? क्योंकि जलसे वालों ने उनको इस तरीके से आजाद कर दिया, इस तरह उनको इज्जत दी कि उन लोगों ने स्टेज को अपना खिलौना समझ लिया, उसको बदतमीजों की अमाजगा समझ लिया। ये पूरे वारदात के पीछे मैं किसी शायर या खतीब को जिम्मेदार नहीं मानता, मैं सिर्फ उस जलसे के उस कमेटी के लोगों को जिम्मेदार मानता हूं जिन लोगों ने ऐसे लोगों को मुंतखब किया। क्यों, क्या जरूरत थी साहब? आपको मदरसे में बच्चों को खिलाने के पैसे नहीं है, आपके यहाँ के तालीमी मियार इतने
گرے ہوئے ہیں کہ وہاں سے آپ ایک بچے کو بھی فضیلت کے دستار نہیں دے پا رہے ہیں. آپ کے یہاں سے کوئی عالم نہیں تیار ہو پا رہے ہیں, اور آپ کو شاعر شبیر برکاتی چاہیے, آپ کو نقیب 25,000 کا چاہیے, آپ کو خطیب 50,000 کا چاہیے. اس سے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ یہ بہت بڑی اور بہت بری بات ہے کہ آج ہمارا اسٹیج اس طریقے سے بدتمیزوں کے چنگل میں چلا گیا ہے. میں تمام علماء سے گزارش کروں گا, علامہ شہریار رضا قادری ہو یا ان جیسے دیگر خطبہ سے, کہ آپ تاریخ نوٹ کرنے سے پہلے آپ جلسے والوں سے اس جلسے کے تمام شعراء خطبہ نقمہ کے نام آپ جان لیں کہ کہیں کسی بدتمیز کے ساتھ آپ کی شرکت تو نہیں ہو رہی ہے. اور ایسے جلسوں کو آپ بائیکاٹ کریں, ایسے جلسوں میں جانے سے آپ پرہیز کریں. میں خود پرہیز کرتا ہوں, میں خود پوچھتا ہوں کہ کس شہر کو آپ مدعو کر رہے ہیں. اور سیمانچل والوں کو, ایسے مدرسے والوں کو چندہ دینا آپ بند کریں. جس مدرسے میں جلسے ہوں اور بالکل فراوانی سے ہو اور کسی بھی تمیز اور تفریق کے بغیر شاعر اور خطیب بلا لیے جاتے ہوں, اس جلسے میں آپ 1 روپیہ بھی چندہ نہ دیں. حرام سمجھیں اس مدرسے میں, اس درسگاہ کے نام پر, اس جلسے کے نام پر آپ چندہ دینا. جس جلسے اور یا جس مدرسے میں آپ کے دیے گئے پیسے کو بلا تفریق شاعروں اور گویوں کے پیچھے لوگ خرچ کرتے ہوں, یہ بہت بری بات ہے. میں بہت جلد سیمانچل کے تمام علماء, خاص طور پہ بائیسی اور کشن گنج اور اتر دیناج پور کے جملہ علماء کرام کو مدعو کر کے بائیسی میں ایک میٹنگ رکھ کر میں اس بات کا اعلان کرنے جا رہا ہوں کہ ہمارے سیمانچل کو ایسے جلسوں سے پاک کیا جائے. اگر جلسے والے بزد ہوں گے ایسے لوگوں کو بلانے پر, تو ایسے جلسوں میں جا کر ہم لوگ ہنگامہ کریں گے, ایسے جلسے والوں کے خلاف FIR کریں گے, ایسے جلسوں کو نہیں ہونے دینے کی بھرپور کوشش کریں گے. میں تمام اہل سیمانچل سے, خاص طور پہ علماء کرام سے گزارش کروں گا کہ آپ حضرات اس مہم میں میرا ساتھ دیں اور ایک متعین تاریخ کر کے آپ اعلان کریں, اور ہم سب جمع ہو کر ایک ایسی تحریک چلائیں جس تحریک کے تناظر میں ہم سیمانچل میں جلسے یا تو ہونے نہ دیں, اور اگر ہوں بھی تو محدود ہوں, اچھے لوگ بلائے جائیں, اچھے شاعر اور خطیب اور نقیب کو مدعو کیا جائے, جس سے پھر ہمارے سیمانچل میں ہمارے اسلاف کے جو زمانے میں جو جلسے ہوتے تھے اسی پیمانے پر ہمارے جلسے پھر پیغامات دنیا کو دیں. بہت افسوس آ رہا ہے مجھے, اور اس پوری ویڈیو کے ایک حصے پہ آپ غور کریں, کس طریقے سے بدتمیزی کی جا رہی ہے, کس طریقے سے ایک بڑے عالم کے ساتھ زبان لگانے کی جرت ہو رہی ہے. اور حیرت در حیرت تو اس بات پر ہے صاحب کہ سامعین میں سے بھی جو لونڈے قسم کے لوگ ہیں وہ لونڈوں کو پسند کرتے ہیں. ان لونڈوں کی بات مان کر علامہ شہریار کو بیٹھانے کی بات کی جا رہی ہے, وہ بھی مجمع عام سے. یہ کتنی شرم کی بات ہے کہ ہمارے عالموں کی عزت ابھی جلسے میں نہیں رہی. میں گزارش کروں گا تمام سیمانچل کی عوام سے کہ آپ حضرات بیدار ہو جائیں. آپ کا سیمانچل, آپ کا جلسہ, آپ کا مدرسہ, آپ کے ادارے, یہ سارے غلط تاثرات دوسروں کو دے رہے ہیں. اگر آپ چاہتے کہ دین اور سنیت کی تبلیغ ہو, مسلک اعلی حضرت کا کام ہو, تو آپ کو جلسوں میں محدود لوگوں کو بلانا ہے, جن کا بیک گراؤنڈ صحیح ہو, جن کو آپ بالکل چیک کریں, جو آپ کے جلسے اور آپ کے سماج کے معیار کے مطابق ہوں. ایسے لوگوں کو یا بلائیں. خیر, میں بہت جلد اس کا اعلان کر کے میں پورے سیمانچل والوں کو ایسے لوگوں کو جلسوں میں نہ بلانے کی گزارش کرتا ہوں. باوجود اس کے اگر آپ لوگ بزد ہوں گے, ایسوں کو بلائیں گے, تو ہم پوری ٹیم لے کر آپ کے جلسے میں ہنگامہ کر کے آپ کے جلسے کو خراب کریں گے. یہ ہماری شرعی ذمہ داری ہوگی. وہ جلسہ آپ کا دینی جلسہ نہیں ہے. آپ نے ڈرامہ گاہ بنایا, آپ نے ڈرامہ کے لیے, آپ نے اپنے مجاز کی تفریح کے لیے جلسہ کیا ہے. اور جو جلسے مجاز کی تفریح کے لیے ہو, تفریح قلب کے لیے ہو, اس جلسے کو روکنا بحیثیت عالم ہماری ذمہ داری ہے.